पंजाब में सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 20 से 25% इजाफा, पेंशन 15% बढ़ाने का ऐलान, कम अज कम उजरत बढ़ाकर 37,000 रुपये मुकर्रर, सूबे का 5,446 अरब रुपये का टैक्स फ्री बजट पेश। वज़ीर ख़जाना मुश्तबा शुजा ने पंजाब असम्बली में बजट पेश किया। ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 25%, ग्रेड 17 से 22 तक तनख्वाहों में 20% इजाफा। बजट में आमदन का तखमीना 4,343 अरब, तरक्याती मनसूबों के लिए 33 अरब 42 करोड़ मुख्तस। पंजाब हुकूमत 100 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वालों को मुफ्त सोलर सिस्टम देगी। 9.5 अरब की लागत से चीफ मिनिस्टर रोशन घराना स्कीम शुरू होगी। वज़ीर ख़जाना मुश्तबा शुजाउर रहमान की बजट तकरीर, कहा मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा किसान दोस्त पैकेज मुतारिफ करा रहे हैं। किसानों को 75 अरब के कर्जे बिला सूद दिए जा रहे हैं। 7,000 ट्यूबवेल्स को सोलर सिस्टम पर लाया जा रहा है। 3 अरब की लागत से वज़ीर आला ग्रीन ट्रैक्टर प्रोग्राम शुरू होगा। 2,380 किलोमीटर सड़कों की तामीर और बहाली की जाएगी। सेहत के लिए 539 अरब मुख्तस, सरकारी अस्पतालों में दवाएं मुफ्त मिलेंगी। पंजाब असम्बली का बजट इजलास, अपोजिशन की हंगामा आराई। बजट तकरीर के दौरान शोर शराबा और हाथापाई। अपोजिशन अरकान ने बजट की कॉपियां फाड़ दी। स्पीकर डाइस के सामने एहतजाज। अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान भुच्चर कहते हैं तमाम तबकात ने बजट को मुस्तरद कर दिया। दवाएं खरीदना आवाम के लिए मुश्किल तर कर दिया गया। विफाक और पंजाब ने बजट में आवाम को कोई रिलीफ फराहम नहीं किया। मुल्क में लाकानूनियत का दौर दौरा है, अदालतें बंद कर देनी चाहिए। पीपल्स पार्टी की विफाक के बाद पंजाब के बजट इजलास में भी अलामती शिरकत। पार्लिमानी लीडर अली हैदर गिलानी और दीगर अरकान ऐवान से गैर हाजिर। बजट पर मुशावरत न करने पर तहफ़्फ़ुज़ात, काश्तकारों के मसाइल पर तजावीज़ पर अमल न करने का शिकवा। सालाना तरक्याती प्रोग्राम में भी नज़रअंदाज किया गया। अली हैदर कहते हैं सिर्फ बजट ही नहीं, इत्तेहादी हुकूमत के मामलात पर भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। नून लीग और पीपल्स पार्टी एक कश्ती में सवार हैं। वादे पूरे न हुए तो दोनों का नुकसान होगा। पंजाब हुकूमत का लैपटॉप स्कीम दोबारा शुरू करने का ऐलान। सूबाई वज़ीर ख़जाना मुश्तबा शुजा कहते हैं 2 अरब रुपये की लागत से माजूर अफराद के लिए हिम्मत कार्ड मुतारिफ कराया जा रहा है। 45 करोड़ रुपये की लागत से एयर एम्बुलेंस शुरू होगी। 2.5 अरब रुपये से अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप प्रोग्राम किया गया है। अक़लियतों के लिए फलाह के लिए मिनॉरिटी फंड का इजरा किया जा रहा है। मौसमियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए 10 अरब रुपये मुख्तस किए गए हैं। एफिडेविट फीस 50 से बढ़ाकर 100 रुपये मुकर्रर। ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू जमा करने का फैसला। ट्रैक्टर स्कीम, 2 जानवर पालने वालों 2 मरला घर बनाने के लिए कर्जा स्कीम शुरू की जाएगी। हिम्मत कार्ड और निगहबान कार्ड का इजरा होगा। पंजाब काबीना ने बजट दस्तावेजात 2024-25 की मंजूरी दे दी। वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ कहती हैं गंदम खरीदारी से बचाए पैसे काश्तकारों पर खर्च करेंगे। बेरोजगारी ख़त्म करने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा नौकरियाँ फराहम की जाएंगी। के इज्जत कानून के खिलाफ सहाफ़ियों का एहतजाज। पंजाब असम्बली की प्रेस गैलरी में काला कानून नामंजूर के नारे लगाए। सहाफ़ियों का पंजाब असम्बली के बजट इजलास का बाइकआउट, प्रेस गैलरी से वॉकआउट किया। सदर लाहौर प्रेस क्लब अरशद अंसारी कहते हैं हद के इज्जत कानून को तस्लीम नहीं करते। हद के इज्जत कानून इजहार राय के खिलाफ काला कानून है। सिंध का बजट आज पेश किया जाएगा। तनख्वाहों में 30% और पेंशन में 15% इजाफा मुतवक्के। वज़ीर आला मुराद अली शाह कल बजट पेश करेंगे। सिंध हुकूमत का आइंदा माली साल कोई भी नया मनसूबा शामिल न करने का फैसला। बजट में जारी स्कीमों को मुकम्मल करना पहली तरजीह होगी। सैलाब से मुतासर इलाकों में बहाली का काम करना पहली तरजीह होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज कौम से खिताब करेंगे। वफाकी बजट में लगने वाले टैक्सों से मुतालिक एतमाद मिलेंगे। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत टैक्स इस्लाहात के मुतालिक गुज़श्ता रोज़ इजलास भी हुआ। शहबाज शरीफ ने कहा FPR मुल्क की मईशत का अहम तरीन पहिया है। हुकूमत FPR की तरक्की और डिजिटलाइजेशन के लिए वसाइल मुहैया करे। टैक्स चोरों, नादहिंदगान और सहूलतकारों का सदेबाब करेंगे। अशराफिया को टैक्स देना ही होगा। गरीब और मुतवस्सित तबके पर कम से कम टैक्स आयद किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आसान कारोबार एक्ट के हवाले से कानून साजी की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत कारोबार सरमायाकारी में आसानी के हवाले से इक़दामात पर अहम जायज़ा इजलास हुआ।
تنخواہ دار طبقے پر انکم ٹیکس اور دیگر ٹیکسز، حکومت کا فیصلے کا بھرپور دفاع، وفاقی وزیر خزانہ نے تمام اعتراضات مسترد کر دیے۔ محمد اورنگزیب کی پوسٹ بجٹ نیوز کانفرنس، کہا ملک ٹیکسز پر چلتے ہیں، سب کو ٹیکس ٹینٹ میں لانے کے سوا کوئی چارہ نہیں، زیادہ آمدن والوں پر زیادہ ٹیکس لگے گا۔ وفاقی بجٹ اصولوں کی بنیاد پر پیش کیا، ٹیکس بیس کو وسیع کریں گے، 2 سے 3 سال بتدریج آگے بڑھیں گے، غیر رجسٹر معیشت کا خاتمہ کریں گے، معیشت کی ڈیجیٹائزیشن پر کام جاری ہے، اب بھی موقع ہے ریٹیلرز خود کو رجسٹر کرا لیں، جولائی سے ٹیکس کا اطلاق ہوگا۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے 1.5 لاکھ ٹن چینی ایکسپورٹ کرنے کی منظوری دے دی۔ وزیر خزانہ کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کے اجلاس کا اعلامیہ جاری، قیمت بڑھنے کی صورت میں چینی کی ایکسپورٹ روک دی جائے گی۔ شوگر ایڈوائزری بورڈ نے 1.5 لاکھ ٹن چینی برآمد کرنے کی مشروط اجازت دے دی۔ ای سی سی نے آؤٹ سٹینڈنگ کسٹم ڈیوٹیز کی ضروریات کے لیے 127 ملین رقم کی بھی منظوری دے دی۔ اگر کسی کی موبائل فون سم غلط بلاک ہوئی ہے تو بتائیں، ہم معافی مانگیں گے۔ چیئرمین ایف بی آر امجد زبیر ٹوانا کی نیوز کانفرنس، کا 3,800 ارب روپے کے ٹیکس اقدامات ہیں، بجٹ میں 1,761 ارب کے ٹیکس لگائے گئے، 300 سے 400 ارب کے ٹیکس عدالتی کیسوں سے حاصل ہوں گے۔ رواں مالی سال کے پالیسی ٹیکس اقدامات کے کیسز عدالتوں میں ہیں۔ دبئی میں جائیداد رکھنے والوں پر بھی ٹیکس لگایا گیا ہے۔ کراچی والوں کے لیے بری خبر، دودھ کی فی لیٹر قیمت میں 20 روپے اضافہ کر دیا گیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ دودھ کی فی لیٹر قیمت 220 روپے مقرر کر دی گئی۔ صدر ڈیری کیٹل فارمز ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کمشنر کراچی اور تمام سٹیک ہولڈر سے بات چیت کے بعد فی لیٹر دودھ 220 روپے میں فروخت کیا جائے گا۔ حکومت کی مولانا فضل الرحمان کو منانے کی کوششیں، وزیر اعظم شہباز شریف سربراہ JUIFA کے گھر پہنچ گئے۔ فضل الرحمان سے ملاقات، سیاسی مسائل کے باہمی تعاون سے حل کے لیے کمیٹی بنانے کی تجویز دی۔ کہا فضل الرحمان نے ہمیشہ جمہوری اقدار کے لیے پرامن جدوجہد کو فروغ دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے فضل الرحمان کی خیریت دریافت کی، دینی خدمات کو بھی سراہا۔ سائفر کیس میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی کی بریت، وفاقی حکومت نے اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ وزارت داخلہ کے ذریعے اپیلیں دائر کی گئیں۔ بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود کی بریت کا 3 جون کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا۔ لاہور ہائی کورٹ کا الیکشن ٹریبیونل کی تشکیل کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج، الیکشن کمیشن نے جسٹس شاہد کریم کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر دی، ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کرنے کی استدعا۔ موقف اپنایا، لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ قانون کے خلاف ہے، ٹریبیونل کی تشکیل الیکشن کمیشن کا اختیار ہے، ہائی کورٹ الیکشن کمیشن کے اختیارات استعمال نہیں کر سکتی۔ مونال ریسٹورانٹ نے 3 ماہ میں جگہ خالی کرنے کی یقین دہانی کرائی، سپریم کورٹ نے کیس کا مختصر تحریری فیصلہ جاری کر دیا، قرار دیا۔ لامونتانا اور گلوریا جین نے بھی رضاکارانہ طور پر ریسٹورانٹ خالی کرنے کی یقین دہانی کرائی، 3 ماہ میں نیشنل پارک سے تمام کمرشل سرگرمیاں ختم کر دی جائیں۔ پیر سہاوا میں نیشنل پارک کی جگہ پر قائم تمام ہوٹل اور ریسٹورانٹ بھی خالی کیے جائیں، وائلڈ لائف بورڈ کی ہدایت کے مطابق کھوکھے اور دکانیں چلائی جائیں۔ وفاقی انشورنس محتسب ممتاز علی شاہ نے حلف اٹھا لیا، ایوان صدر میں تقریب میں صدر مملکت آصف علی زرداری نے وفاقی انشورنس محتسب سے حلف لیا۔ صدر سے وفاقی انشورنس محتسب ممتاز علی شاہ کی ملاقات، صدر کی انشورنس کمپنیوں کی بد انتظامی کے خلاف متاثرہ انشورنس پالیسی ہولڈرز کو فوری اور مفت انصاف فراہم کرنے کی ہدایت۔ کراچی میں اسٹریٹ کرائم اور دیگر جرائم کے پیچھے منشیات مافیا کا اہم کردار ہے، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی امن و امان کے حوالے سے اہم اجلاس میں گفتگو، کہا اسٹریٹ کرائم کے تدارک کے لیے ڈرگ مافیا کے خلاف کارروائی تیز کرنا ہوگی، شہر قائد کے داخلے اور خارجی راستوں کو کنٹرول کیا جائے، وزیر اعلیٰ سندھ کی کچے میں سکر پولیس کمانڈو اسکول کو اپ گریڈ کرنے کی ہدایت۔ خانہ وال میں ڈی ایچ کو اسپتال میں 3 بچوں کی موت کا مقدمہ درج، اسٹاف نرس اقصی آفاق گرفتار، CEO ہیلتھ ڈاکٹر عمر غوری کی مدعیت میں تھانہ سٹی میں مقدمہ درج کیا گیا۔
डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के नर्सिस ने एहतजाज करते हुए रोड ट्रैफिक के लिए बंद किए रखा। इलाकों में शदीद गर्मी, शाम के वक्त के इलाकों में आंधी, लाहौर और गिरद नवाब में गर्द आलूद हवाएं। गर्मी की शिद्दत कम हो गई। शकरगढ़ तूफान के बायस दरख्त गिरने से मोटरसाइकिल सवार नौजवान जाँ बहक। चकवाल में तेज़ हवाओं के साथ बूंदाबांदी। लाहौर और दीगर कई दूसरी मकामात पर गर्मी की शिद्दत बढ़ने और शॉर्टफॉल में भी इजाफा। बिजली का शॉर्टफॉल 6113 मेगावाट तक पहुंच गया। शहरों में 8 घंटे तक बिजली की बंदिश। लाइन लॉसेस वाले इलाकों में 12